अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम पढ़ेंगे 1973 का आइन। स्टूडेंट्स, हम पढ़ते हैं इसकी तदवीन कैसे और कब हुई। सदर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 20 दिसंबर 1971 को चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेट की हैसियत से कौम को यकीन दिलाया कि मुनासिब वक़्त पर मुल्क से मार्शल लॉ हटा दिया जाएगा और आइनी हुकूमत बहाल कर दी जाएगी। आइन मजरूआ 1972 मंजूर करके 21 अप्रैल से मुल्क से मार्शल लॉ हटा दिया गया। कौमी असम्बली ने पाकिस्तान के मुस्तकबिल दस्तूर का मसद्दा तैयार करने के लिए 25 रुकनी कमेटी मुकर्रर कर दी, जिसने 1 अगस्त 1972 को आइनी मसद्दा कौमी असम्बली के सामने पेश कर दिया। कौमी असम्बली ने इसको मंजूर कर लिया। ताहम 14 अगस्त 1973 को मुल्क में नया आइन नाफिज हो गया। नेक्स्ट है 1973 के आइन की खसूसियात। सबसे पहले जो इसकी खासियत है वो है तहरीरी आइन। 1973 का आइन तहरीरी है। ये एक 280 दफ़ात और 6 गोशवारों पर मुश्तमिल दस्तावेज़ है। पाकिस्तान के साबका दसातीर भी तहरीर थे। तहरीरी दस्तूर दुनिया के अक्सर ममालिक में मौजूद है, जैसे अमेरिका, भारत और ईरान वगैरह। नंबर 2 पे है नीम इस्तवार आइन। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का मौजूदा आइन नीम इस्तवार था। ये ना तो इस कदर इस्तवार यानी गैर लचकदार है जैसे बरतानवी आइन, और इसकी सूरत लचकदार और गैर लचकदार के बीन बीन है। नंबर 3 पे है स्टूडेंट्स वफाकी निज़ाम। 1973 का आइन भी पहले दोनों गुज़श्ता 1956 और 1962 की तरह वफाकी नौयत का है। पाकिस्तानी वफाक 4 सूबाई इकाइयों पर मुश्तमिल है। सूबा पंजाब, सिंध, सरहद और बलूचिस्तान इसके वफाकी हिस्से हैं। सूबों को इख्तियारात मरकज़ के बरक्स आइन से दिए गए हैं, ताहम मरकज़ को मजबूत रखने के लिए इसे अहम किस्म के इख्तियारात हासिल हैं। स्टूडेंट्स, नंबर 4 पे है इस्लामी दस्तूरी। 1973 के आइन में साबका दसातीर की तरह मुल्क का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रखा गया। यह आइन वफाकी और पार्लिमानी होने के साथ साथ इस्लामी भी है। पहली दफ़ा इस आइन में गुज़श्ता दसातीर के बरक्स इस्लाम को सरकारी मज़हब की हैसियत दी गई। साबका दोनों ही दसातीर में सिर्फ सरबराह के लिए मुसलमान होना ज़रूरी था। इसके बरक्स मौजूदा दस्तूर में मुल्की सरबराह के अलावा वज़ीर आज़म के लिए भी ज़रूरी है कि वो भी मुसलमान हो। नंबर 5 पे है पार्लिमानी तर्ज़ हुकूमत। 1973 का आइन जमहूरी होने के साथ साथ पार्लिमानी हुकूमत का हामिल है। उम्मीद की जाती है कि अब यह निज़ाम बफज़ल खुदा मालिक के लिए मुफीद और सूदमंद रहेगा, क्योंकि अब मुल्की हालात पहले से अक्सर मुख्तलिफ हैं और जमहूरी अदारे मुल्क में रूबा अमल हैं। नंबर 6 पे है 2 ईवानी मुकन्ना। 1973 के दस्तूर में 2 ईवानी मुकन्ना को अपनाया गया, जबकि पाकिस्तान के साबका आइन में 1 ईवानी मुकन्ना के हामिल थे। मौजूदा पार्लियामेंट्री दोनों अवान बाला यानी सेनेट और दूसरा अवान ज़ेरी यानी कौमी असम्बली पर मुश्तमिल है। अवान बाला वफाकी इकाइयों का नुमाइंदा है। मुल्की दस्तूर में तरमीमी मुकन्ना का ही फरीज़ा है। नंबर 7 पे आज़ाद अदलिया। 1973 के आइन के तहत मुल्क में शहरी आज़ादियों और अदल इंसाफ के सस्ते असूल के ज़रिए बाख्तियार अदलिया का वजूद कायम किया गया। अवामी हकूक़ की पामाली की सूरत में आज़ाद अदलिया ही हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत फराहम करती है। नंबर 8 पे है कानून की बालादस्ती। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती के अहम तकाज़ों को पूरा करने की भरपूर कोशिश की गई। मुल्क में सिर्फ एक ही कानून और एक ही किस्म की अदालतों का वजूद पाया जाता है। कानून शिकने की सूरत में कोई फ़र्द, कोई सरकारी मुलाजिम हो या आम आदमी, इसे एक अदालत में पेश किया जाता है। कानून को हाथ में लेने वाले अफराद को सख्त सज़ा दी जाती है। कानून की बालादस्ती जमहूरियत का खासा है। नंबर 9 पे है बराह रास्त इंतखाब। स्टूडेंट्स, 1973 के आइन की रूह से सूबाई और कौमी असम्बली के लिए बराह रास्त बिलावास्ता तर्ज़ इंतखाब को अपनाया गया। अवाम अपने नुमाइंदगान को बराह रास्त मुंतखब करेंगे। इस तरह मुल्क में सियासी शऊर तेज़ी से बढ़ेगा। नंबर 10 पे है कौमी ज़ुबान। मौजूदा आइन के मुताबिक दफ्तरी और कौमी ज़ुबान उर्दू होगी। 15 साल के अरसे में अंग्रेज़ी की जगह उर्दू को सरकारी ज़ुबान की हैसियत हासिल होगी। इस वक्त तक अंग्रेज़ी दफ्तरी ज़ुबान मौजूद रहेगी। स्टूडेंट्स, नंबर 11 पे है हुकूमत अमली के असूल। आइन के दूसरे बाब में पॉलिसी के असूल
10 عنوانات کے تحت درج کیے گئے۔ ان اصولوں کی روح سے ملک میں قرآن پاک اور علوم اسلامیہ کی تعلیم کو لازمی کیا جائے گا۔ گروہی تعصبات کی حوصلہ شکنی کی جائے گی۔ اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا جائے گا۔ سماجی انصاف کو فروغ دیا جائے گا۔ نمبر 12 پہ ہے معاشی عدل۔ پاکستان کے موجودہ دستور میں معاشی عدل کے خاص پہلوؤں کو مد نظر رکھا گیا۔ معاشی مساوات کو عوام کے لیے آئین سازوں نے معاشی مساوات پر بہت زور دیا۔ عوام کی بہتری اور مزدور کی بھلائی کے لیے معاشی اونچ نیچ کو دور کرنے کی طرف خاص توجہ دی گئی۔ نمبر 13 پہ ہے فلاحی ریاست۔ دور جدید میں دنیا میں فلاحی ریاست کا تصور عام پایا جاتا ہے اور ہمارا موجودہ آئین بھی رفاہی اور فلاحی ریاست کا حامل ہے۔ اس آئین کی روح سے قانون کی نظر میں سب برابر ہیں۔ ملک کے تمام شہریوں کو رنگ، ذات، برادری، جنس، سیاسی، معاشی، معاشرتی اور مذہبی حقوق بلا امتیاز حاصل ہوں گے۔ ملک میں آزادی اور مساوات کا دور دورہ ہوگا۔ ریاست لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے زیادہ سے زیادہ کوشش کرے گی۔ نمبر 14 پہ ہے موجودہ آئین میں بنیادی حقوق کا واضح اندراج ہے۔ بنیادی حقوق دستور کا ہمیشہ ایک اہم جزو ہوا کرتے ہیں۔ آئین سازوں نے بنیادی حقوق کو فراہم کر کے آئین کے جمہوری ہونے کا ثبوت فراہم کیا۔ بنیادی حقوق میں شہری آزادی اور سیاسی آزادی کے ساتھ ساتھ حق زندگی، حق خاندان، حق تعلیم، حق روزگار، حق مذہب جیسے اہم حقوق کی فہرست فراہم کی ہے۔ نمبر 15 پہ ہے صوبائی خود مختاری۔ صوبائی خود مختاری کا موجودہ آئین میں بہترین اہتمام کیا گیا ہے۔ ہمارے سابقہ دساتیر میں صوبائی خود مختاری ایک اہم مسئلہ بنی رہی اور بالآخر مشرقی پاکستان کی علیحدگی میں اس عنصر نے اہم کردار ادا کیا۔ نمبر 16 پہ ہے ریاست سے وفاداری اور آئین کی پابندی۔ آئین میں ملک سے وفاداری کا عنصر واضح طور پر موجود ہے۔ ملک دشمن عناصر اور تخریب کاروں کو کسی صورت میں برداشت نہیں کیا جائے گا۔ قومی ترقی اور ملکی بہبود کے لیے آئین کی پاسداری اور ملک کی وفاداری ہر شہری کے لیے لازمی ہے۔ نمبر 17 پہ ہے استحصال کا خاتمہ۔ موجودہ آئین کی روح سے پاکستان میں کوئی فرد یا کوئی گروہ کسی شہری کا استحصال نہیں کر سکے گا۔ عوام کو ترقی کے یکساں مواقع فراہم کیے جائیں گے۔ سرمایہ دار نظام کا قلعہ کما کیا جائے گا۔ مساوات محمدی کا ملک میں دور دورہ ہوگا۔ نمبر 18 پہ ہے اقلیتوں کا تحفظ۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان 1973 کے آئین کی روح سے سیاسی اور مذہبی اقلیتوں کو ہر قسم کا تحفظ حاصل ہوگا۔ تمام شہری قانون کی نظر میں برابر ہوں گے۔ ریاست اقلیتوں کے جائز حقوق اور مفادات کی حفاظت کرے گی۔ انہیں وفاقی اور صوبائی ملازمتوں میں مناسب نمائندگی دی جائے گی۔ صوبائی اسمبلیوں میں اقلیتوں کو نمائندگی دینے کے لیے اضافی نشستیں بھی مخصوص کی گئی ہیں۔ نمبر 19 پہ ہے اسلامی نظریاتی کونسل۔ 1973 کے آئین کی روح سے ملک میں غیر اسلامی قوانین کی روک تھام کے لیے اسلامی نظریے کی کونسل تشکیل کی جائے گی، جو کم سے کم 8 اور زیادہ سے زیادہ 15 افراد پر مشتمل ہوگی۔ اس کونسل کے اراکین کا انتخاب صدر پاکستان ایسے افراد میں سے کریں گے جو قرآن پاک، حدیث، سنت اور اسلامی فقہ کے اصولوں سے واقف ہوں گے۔ اس کونسل کے طریقہ کار کے مطابق 9 سال کے اندر تمام قوانین اسلامی سانچے میں ڈال دیے جائیں گے۔